हेलो, वेलकम टू बुरहान्स प्रिपरेटरी एकेडमी। उम्मीद करता हूँ आप लोग सब खैरियत से होंगे। और जैसा कि आपको मालूम है, काफ़ी दिनों से हमारे जो लेक्चर्स हैं, सिलेबस के लेक्चर्स हैं, वो अपलोड नहीं हो रहे थे। उसकी वजह ये थी कि मैं ऑक्यूपाई था। डिफरेंट जो इंटरव्यूज़ कंडक्ट हो रहे हैं एफआईए के, तो उन कैंडिडेट्स के साथ इंटरेक्शन होता था डेली बेसिस पर कि उनसे आज क्या क्वेश्चंस किए गए हैं। तो मैंने आपसे कहा भी था, काफ़ी लोगों के मैसेजेस भी आए थे व्हाट्सएप पर। तो मैंने उनको यही बताया था कि इंशाल्लाह इस कमिंग वीकेंड पर जो भी हमारे लेक्चर्स मिस हुए हैं वो हम इंशाल्लाह कवर करने की कोशिश करेंगे। तो वर्ल्ड करंट अफेयर्स हमने जो है वो आज के दिन पढ़ना है। और ईयर 2022 जो कि करंट ईयर है वो हम स्टार्ट करने जा रहे हैं। इससे पहले जो है हमने 2020 एंड 2021 से जितने भी हमारे करंट अफेयर्स के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स थे वो हम ऑलरेडी कवर कर चुके हैं। जिन लोगों ने वो नहीं देखे तो प्ले लिस्ट में जाकर देख सकते हैं। जैसा कि आपको पता है, वर्ल्ड करंट अफेयर्स जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो कि अपकमिंग एग्ज़ाम्स आने वाले हैं। इंस्पेक्टर एफआईए के, एडी एफआईए के, आईबी से रिलेटेड जितने भी एग्ज़ाम्स आने वाले हैं थ्रू एफपीएससी, जो कि जिनके जो पेपर्स हैं वो इंशाल्लाह ईद के फ़ौरन बाद कंडक्ट होना स्टार्ट हो जाएंगे। ठीक है, तो ये आज हम लेक्चर नंबर 12 जो है वर्ल्ड करंट अफेयर्स का डिस्कस करने जा रहे हैं आप लोगों के साथ। तो देख लेते हैं हम क्या डिस्कस करते हैं। ब्लू डायमंड अफेयर इज़ रिलेटेड टू सऊदी अरेबिया एंड थाईलैंड। जो ब्लू डायमंड अफेयर है, किन दो मुल्कों के दरमियान एक वाक़या है, एक इंसिडेंट जो कि हुआ है। ये सऊदी अरेबिया एंड थाईलैंड के दरमियान ये इंसिडेंट हुआ था 1989 के अंदर। द ब्लू डायमंड अफेयर इज़ अ सीरीज ऑफ अनरिजॉल्व्ड क्राइम्स, ऐसे क्राइम्स एंड इनबिटर्ड डिप्लोमेटिक रिलेशंस ट्रिगर्ड बाय द 1989 थेफ्ट ऑफ जेम्स बिलोंगिंग टू द हाउस ऑफ सऊद। यानी कुछ जो एम्प्लॉइज़ थे थाईलैंड से जिनका ताल्लुक़ था, वो हाउस ऑफ सऊद में, यानी सऊदी अरेबिया का जो हाउस ऑफ सऊद है उसमें काम कर रहे थे। तो उनके ऊपर ये इल्ज़ाम लगाया गया था कि उन्होंने कुछ डायमंड्स जो हैं वहाँ से चोरी किए हैं। ठीक है, तो ये ब्लू डायमंड अफेयर जो है ये किन दो मुल्कों के दरमियान डिस्प्यूट है या एक इंसिडेंट जो अकर हुआ था वो सऊदी अरेबिया एंड थाईलैंड के दरमियान है। अच्छा, उसके बाद पार्टी गेट स्कैंडल इज़ एसोसिएटेड विद बोरिस जॉनसन। बोरिस जॉनसन जो कि आपको पता है कि ये पीएम है, प्राइम मिनिस्टर हैं। कहाँ के? ये प्राइम मिनिस्टर हैं इंग्लैंड के, यानी आप यूके भी इसको बोल सकते हैं। अब हुआ क्या था पार्टी गेट स्कैंडल में? जैसा कि आपको पता है कि कोविड की वजह से काफ़ी जो है रिस्ट्रिक्शंस थी। ठीक है, काफ़ी पाबंदियां लगाई गई थी। ठीक है, तो इस दौरान ही बोरिस जॉनसन की पार्टी अरेंज की जाती है 10 डाउनिंग स्ट्रीट के अंदर। ठीक है, 10 डाउनिंग स्ट्रीट से मुराद जो कि बोरिस जॉनसन का ऑफिशियल रेजिडेंस है, जो कि प्राइम मिनिस्टर ऑफ यूके का ऑफिशियल रेजिडेंस है, जो कहलाया जाता है। तो वहाँ पर वो पार्टी होती है, काफ़ी लोग गैदर होते हैं, उसमें जो एसओपीज़ की धज्जियाँ उड़ाई जाती हैं। तो उसकी बुनियाद पर जो है एक क्या डिमांड किया जाता है बोरिस जॉनसन से कि वो एज अ पीएम होते हुए, प्राइम मिनिस्टर यूके के होते हुए, ये सारी रिस्ट्रिक्शंस को जो है वो तोड़ रहे हैं। और उन्होंने एक पार्टी जो है वहाँ थ्रू की है 10 डाउनिंग स्ट्रीट के अंदर, तो वो रिज़ाइन कर दें, लेकिन उन्होंने रिज़ाइन होने से इनकार कर दिया था। ठीक है, उसके बाद हम पढ़ लेते हैं द आर्मी ऑफ बुर्किना फ़ेसो। बुर्किना फ़ेसो ये एक मुल्क है। ठीक है, डिपोज्ड इट्स प्रेसिडेंट इन ऑन 24 जनवरी 2022। तो इनके प्रेसिडेंट को जो है वो डिपोज कर दिया गया था 24 जनवरी 2022 को। उसके बाद आईसीसी मेंस टेस्ट क्रिकेट ऑफ द ईयर 2022 इज़ जो रूट जो कि टेस्ट टीम के कैप्टन हैं। कहाँ के? टेस्ट टीम के कैप्टन हैं इंग्लैंड के। ठीक है, तो इंग्लैंड के बहुत मायनाज खिलाड़ी हैं। ठीक है, बहुत ज़बरदस्त खिलाड़ी हैं, टेस्ट में कप्तानी करते हैं इंग्लैंड की। तो इनको टेस्ट क्रिकेटर ऑफ द ईयर 2021 का अवार्ड दिया गया। और बिसाइड्स दिस, पाकिस्तान की तरफ से बाबर आजम हैज़ बीन डिक्लेयर्ड ओडीआई क्रिकेटर ऑफ द ईयर 2021 बाय द इंटरनेशनल क्रिकेट ऑफ काउंसिल। ठीक है, इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल ने बाबर आजम को वनडे का बेहतरीन खिलाड़ी करार दिया था। ठीक है, उसके बाद हम चलते हैं। इंडोनेशिया हैज़ अनाउंस्ड दैट इट्स न्यू कैपिटल विल बी कॉल्ड नुसानतारा। ठीक है, तो इस वक्त जो हम इंडोनेशिया का जो नाम जानते हैं, जो कैपिटल जानते हैं, वो जकार्ता के नाम से जानते हैं। और पिछले लेक्चर्स में मैं आपको बता चुका हूँ कि ये प्लान कर रहे थे कि अपना कैपिटल जो है वो चेंज करें। तो अभी इन्होंने अनाउंस किया है कि इनका जो नया कैपिटल जिस नाम से जाना जाएगा वो क्या होगा? नुसानतारा उसका नाम होगा। तो ये आपने नोट कर लेना है, आइंदा आने वाले एग्ज़ाम्स के अंदर ये चीज़ें पूछी जा सकती हैं।
अच्छा, रोबर्टा मेट्सोला is the new head of European Parliament, also the youngest ever person to clinch the job. ठीक है, रोबर्टा मेट्सोला ये एक फ़ीमेल हैं जो कि इस वक्त क्या हैं, इस वक्त जो है यूरोपियन यूनियन पार्लियामेंट की हेड जो है इनको लगाया गया है। ठीक है, और ये मोस्ट यंगेस्ट हैं इस वक्त तक, यानी जिन्होंने एज अ यंगेस्ट एवर पर्सन टू क्लिंच दी जॉब। ठीक है, जो कि न्यू हेड ऑफ यूरोपियन पार्लियामेंट हैं, वो यंगेस्ट हैं इस वक्त उनकी पूरी तारीख की। ठीक है, तो इसको आपने पढ़ना है। आगे चलते हैं। हिमावारी 8 इज़ अ सेटेलाइट ऑफ जापान। तो हिमावारी 8 इज़ द नेम ऑफ अ सेटेलाइट, जो कि कहाँ से उस सेटेलाइट का ताल्लुक़ है, वो है जापान की ये सेटेलाइट है। आगे हम चलते हैं। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान वन दी IFN ग्लोबल अवार्ड 2021 फॉर प्रोमोटिंग इस्लामिक फाइनेंस अक्रॉस द वर्ल्ड। अब स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने ये अवार्ड जीता है जिसका क्या नाम है, इस्लामिक फाइनेंस अक्रॉस द वर्ल्ड। तो ठीक है, तो ये इन्होंने अवार्ड जीता है IFN ग्लोबल अवार्ड, जिसका नाम है 2021 में स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के नाम गया है। वर्ल्ड लॉन्गेस्ट मेट्रो लाइन हैज़ बीन स्टार्टेड इन चाइना। तो दुनिया की सबसे लॉन्गेस्ट मेट्रो जो है वो इस वक्त कहाँ पर स्टार्ट हो चुकी है, वो इस वक्त चाइना में स्टार्ट हो चुकी है। ठीक है, तो ये चीज़ें आपने याद रखनी है। इसके हवाले से मज़ीद पढ़ लेते हैं कि कितनी लेंथ में कितनी बड़ी है। वर्ल्ड लॉन्गेस्ट मेट्रो लाइन ओपन इन चाइना शंघाई हैज़ ओपन 2 न्यू मेट्रो लाइन्स upholding its rank as the city with the largest metro network in the world. With the new lines, the total length of Shanghai's metro network has extended. अब ये extend हो गई है कितनी, 831 किलोमीटर, continuing to be the longest in the world. तो अगर आपसे अब कोई इंटरव्यू में पूछे, कोई एग्ज़ाम्स में पूछे कि दुनिया की सबसे बड़ी मेट्रो कहाँ पर मौजूद है, मेट्रो लाइन कहाँ पर मौजूद है, तो आपका आंसर होना चाहिए चाइना। According to the WHO, यानी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के अकॉर्डिंगली, इंडिया हैज़ दी हाईएस्ट नंबर ऑफ न्यू लेप्रोसी केसेस। अब लेप्रोसी केसेस क्या हैं, ये मैं जनरल साइंस में आपको पढ़ा चुका हूँ। तो इंडिया जो है इस वक्त नंबर 1 पे है कि उस वहाँ पर हाईएस्ट नंबर ऑफ लेप्रोसी केसेस हैं अकॉर्डिंग टू द WHO वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के। ठीक है, आगे हम चलते हैं। रॉबर्ट लेवेंडोव्स्की वन द फीफा बेस्ट प्लेयर वोट ऑन मंडे 17 2022। तो 2022 में जो फीफा बेस्ट प्लेयर का अवार्ड है, वोट है, वो किसको मिला है, रॉबर्ट लेवेंडोव्स्की। अब यहाँ पर आपने कंफ्यूज नहीं होना, बहुत ज़्यादा कैंडिडेट्स जो हैं वो, या आपके ऑप्शंस में आता है लियोन मैसी आता है, या क्या कहते हैं उसको, रोनाल्डो आता है, क्रिस्टियानो रोनाल्डो। तो बहुत ज़्यादा लोग जो है इन दो में से ऑप्शन एक सही करते हैं, लेकिन इस वक्त 2022 में जो फीफा बेस्ट प्लेयर वोट जो है वो किसको मिला है, रॉबर्ट लेवेंडोव्स्की। तो ये आपने याद रखना है। आगे हम बढ़ते हैं। रिवर सीन। रिवर सीन में आपको पढ़ा चुका हूँ कि कहाँ पर वाक़ है, तो ये फ्रांस में वाक़ है। विच वॉज सीन इन द न्यूज़ रिसेंटली इज़ लोकेटेड इन फ्रांस। तो रिसेंटली ये न्यूज़ में क्यों आया, इसकी वजह भी हमें जानना होगी। तो जैसा कि आपको पता है, मैंने आपको पिछले लेक्चर में भी बताया था कि जो न्यू ओलंपिक्स है 2024 के अंदर, वो फ्रांस में होना है। द सीन इज़ अ 777 किलोमीटर लॉन्ग रिवर सिचुएटेड इन नॉर्दर्न फ्रांस। नॉर्दर्न फ्रांस के ऊपर ये रिवर मौजूद है। द ओपनिंग सेरेमनी ऑफ द पेरिस ओलंपिक्स, जो कि 26 जुलाई 2024 से होगी, विल बी हेल्ड ऑन द रिवर सीन। रिवर सीन जो है वो फ्रांस में मौजूद है। ठीक है, न्यूजीलैंड इज़ सेट टू बैन द सेल ऑफ टोबैको टू इट्स नेक्स्ट जनरेशन, विच इज़ द वेरी गुड स्टेप बाय द न्यूजीलैंड, क्योंकि यही ही बीमारी है, यही एक स्मोकिंग ऐसी बीमारी है जो कि बेतहाशा बीमारियों को फैलाती है। तो न्यूजीलैंड ने ये अहता कर लिया है कि वो अब जो है टोबैको की सेल जो है वो नेक्स्ट जनरेशन को नहीं देगा। अब वो किस जनरेशन से स्टार्ट होगा ये सिस्टम, ये पढ़ लेते हैं थोड़ा सा डिटेल। न्यूजीलैंड विल बैन द सेल ऑफ टोबैको टू इट्स next generation in a bid eventually phase out smoking. Anyone born after 2008, यानी जो भी बंदा 2008 के बाद पैदा हुआ होगा, will not be able to buy cigarettes or tobacco products in their lifetime, यानी वो जो है पूरी ज़िंदगी जो है वो सिगरेट्स नहीं ख़रीद सकते, जो कि 2008 से जो लोग वहाँ पर पैदा हुए हैं। अंडर अ लॉ एक्सपेक्टेड टू बी इनएक्टेड नेक्स्ट ईयर। तो नेक्स्ट ईयर से ये जो लॉ है ये लागू हो जाएगा न्यूजीलैंड के अंदर। अच्छा, सिमुरू वोल्केनो विच इरप्टेड रिसेंटली इज़ लोकेटेड इन
انڈونیشیا. اب جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ انڈونیشیا دنیا کا واحد ملک ہے جہاں پر وولکینوز جو ہیں وہ بہت زیادہ ایرپٹ ہوتے ہیں. تو آپ کے لیے یہ آنسر دینا بڑا آسان ہونا چاہیے اگر اس طرح سے کوئی آپشن آپ کے سامنے آ جائے. اگر وہاں پر آپشن انڈونیشیا ضرور موجود ہو تو زیادہ تر چانسز یہی ہوتے ہیں کہ وہ جو وولکینو ہے وہ انڈونیشیا سے ایرپٹ ہوا ہو. ٹھیک ہے. اس کے بعد نوویک جوکووک ٹینس اسٹار واز ڈپورٹڈ فرام آسٹریلیا آفٹر ہز انویکسینیٹڈ اسٹیٹس. اب یہ بہت زیادہ فیمس نیوز ہوئی تھی جنوری کے اندر جب یہ آسٹریلین اوپن ٹینس اسٹارٹ ہونا تھا 2022 کا. نوویک جوکووک جو کہ جن کا تعلق سربیا سے ہے, جو کہ بہت زبردست ٹینس اسٹار ہیں, ون آف مائی فیوریٹ ون. ٹھیک ہے. تو ان کو جو ہے وہ ڈپورٹ کر دیا گیا آسٹریلیا سے. کس وجہ سے؟ کیونکہ وہ انویکسینیٹڈ تھے. ٹھیک ہے. اب نووک جوکووک جو ہے ان کا ایک اسٹانس ہے کہ انہوں نے یہ ویکسین نہیں لگوانی, تو اس وجہ سے وہاں سے ان کو آسٹریلیا سے ڈپورٹ کر دیا گیا. آگے ہم بڑھتے ہیں. 8 کنٹریز لوزنگ رائٹ ٹو ووٹ ایٹ یو این اوور ان پیڈ ڈیوز. ٹھیک ہے. اب یو این کے اندر, یونائٹڈ نیشنز کے اندر آپ کو پتہ ہے کہ 193 کنٹریز موجود ہیں. ان میں سے اب 8 کنٹریز کو جو ہے ان سے یہ رائٹ چھین لیا گیا کہ وہ ووٹ کاسٹ نہیں کر سکتے. کیوں نہیں کاسٹ کر سکتے؟ کیونکہ ان کے کچھ ان پیڈ ڈیوز ہیں. ٹھیک ہے. جو کہ ایک آرگنائزیشن کو جو کہ اس کے ممبرز ہوتے ہیں انہوں نے وہ ڈیوز پے کرنے ہوتے ہیں اس کا حصہ بنے رہنے کے لیے. تو 8 کنٹریز نے, 8 ملکوں نے وہ ڈیوز جو ہیں وہ ان کو پرووائڈ نہیں کیے, تو اس وجہ سے ان کا جو وہ رائٹ آف ووٹ ہے وہ چھین لیا گیا. آگے ہم چلتے ہیں. چائنا ریکارڈڈ اٹس لوئسٹ برتھ ریٹ سنس 1949. تو 1949 میں چائنا کی ایگزسٹنس ہوتی ہے, تو اس وقت سے لے کر اب تک یعنی 2022 تک انہوں نے اس وقت لوویسٹ برتھ ریٹ دیکھا ہے. 2021 کے اندر تھرو آؤٹ دا ایئر ان کا لوویسٹ برتھ ریٹ رہا ہے. ٹھیک ہے. 1949 سے لے کر 2021 تک. ٹھیک ہے. آگے پرنس اینڈریو برٹش رائل فیملی ممبر ہیز بین اسٹرپڈ آف آل ہز رائل پیٹرونیجز اینڈ ملٹری ٹائٹلز. تو پرنس اینڈریو سے یہ سب کچھ لے لیا گیا ہے. ٹھیک ہے. آگے ہم چلتے ہیں. ساؤتھ افریقہ رپورٹڈ دی فرسٹ اومیکرون کیس ان دا ورلڈ. اب یہ اومیکرون کیا تھا؟ یہ ایک نیا ویریئنٹ تھا. کس کا ویریئنٹ تھا؟ یہ آپ کا جو کووڈ تھا, ٹھیک ہے, اس کا یہ نیا ویریئنٹ موجود ہوا تھا, آیا تھا. ٹھیک ہے. کووڈ کا تو اس حوالے سے بھی کافی ریسٹرکشنز پوری دنیا میں لگیں. ٹھیک ہے. تو یہ کیس کہاں سے ایرپٹ ہوا تھا؟ اومیکرون جو ویریئنٹ تھا یہ ساؤتھ افریقہ سے جو ہے ایرپٹ ہوا تھا, یا وہاں سے اس کو وہاں سے یہ جو ہے آیا تھا. اس کے بعد مایا اینجلو از دی فرسٹ بلیک وومن ٹو اپیئر آن یو ایس کوئن. یو ایس کوئنز جو ہیں, جس طرح سے ہمارے یہاں سکہ ہوتا ہے روپے کا, 2 روپے کا, 4 روپے کا, تو مایا اینگلو جو ہے از اے فرسٹ بلیک وومن جن کا جو سکے پر جو ہے وہ پورٹریٹ لگایا گیا ہے. ٹھیک ہے. یہ فرسٹ بلیک وومن ہے. اس کے بعد ڈاکٹر محمد محی الدین, دا فرسٹ پاکستان بورن سرجن امنگ دا ٹیم ہو میڈ ہسٹری ود پگ ٹو ہیومن ہارٹ ٹرانسپلانٹ. تو ڈاکٹر محمد محی الدین اس ٹیم کا حصہ تھے جنہوں نے کیا کیا, ایک یعنی خنزیر کا دل جو ہے وہ انسان کے اندر ٹرانسپلانٹ کیا. تو وہ اس ٹیم کا, اس ڈاکٹرز کی جو ٹیم تھی اس کا حصہ تھے. اور ڈاکٹر محمد محی الدین ایک پاکستانی بورن سرجن ہے جو کہ یو ایس کے اندر کام کر رہے ہیں. اچھا, اس بندے کا کیا نام تھا جس کے اندر یہ جو ٹرانسپلانٹ کیا گیا, ہارٹ کا ٹرانسپلانٹ کیا گیا, پگ کا جو ہارٹ ہے وہ ٹرانسپلانٹ کیا گیا, وہ اس کے نام تھا ڈیوڈ بینٹ, جو کہ ابھی اس دنیا میں نہیں رہے. آبویسلی he was dead recently. David Bennett seed was the first ever pig to human heart transplant was performed in USA on January 12, 2022 کے اندر یہ آپریشن آپریٹ ہوا, جس میں پاکستانی ڈاکٹر محمد محی الدین بھی اس ٹیم کا حصہ تھے. آگے چلتے ہیں. The famous World Expo is hosted by دبئی. ٹھیک ہے. ورلڈ ایکسپو جو ہے وہ دبئی میں اسٹارٹ ہوا اکتوبر 2021 سے لے کر مارچ 2022 تک یہ ایکسپو چلا ہے. ٹھیک ہے. اس کے بعد ہم پڑھتے ہیں دا جیمز ویب اسپیس ٹیلیسکوپ واز لانچڈ بائی جرمنی. تو جیمز ویب اسپیس ٹیلیسکوپ جو ہے یہ جرمنی نے لانچ کی ہے. فار 16 ایئرس اینجلا مرکل کون تھی؟ یہ چانسلر آف جرمنی تھی. ٹھیک ہے. چانسلر آف کیا تھی؟ جرمنی تھی, جنہوں نے یہ عہدہ اپنے پاس تقریباً 16 سال رکھا. انہوں نے سرو کیا ایز اے چانسلر آف جرمنی
for 16 years. آگے ہم چلتے ہیں. نیوزی لینڈ از ناٹ دی ممبر آف AUKU ایسپیکٹ. AUKU ایسپیکٹ جو ہے میں آلریڈی آپ کو پڑھا چکا ہوں پچھلے لیکچر میں. جن لوگوں نے نہیں دیکھا تو وہ ہمارا پچھلا لیکچر دیکھ سکتے ہیں. آگے ہم چلتے ہیں. جاپان ریسنٹلی سائنڈ ریسیپروکل ایکسس ایگریمنٹ RAA ود آسٹریلیا. تو RAA ریسیپروکل ایکسس ایگریمنٹ جو ہے وہ کس سے سائن ہوا ہے؟ وہ آسٹریلیا کے ساتھ سائن ہوا ہے. اب یہ ایگریمنٹ کیا تھا؟ جاپان اینڈ آسٹریلیا دس منتھ فارملی سائنڈ اے لینڈ مارک ریسپروکل ایکسس ایگریمنٹ RAA اسٹیبلشنگ اے ڈیفense کوآپریشن فریم ورک that will allow the stationing of troops in each other's countries along with the staging of joint training exercises and disaster support. تو یہ ریسیپروکل ایکسس ایگریمنٹ ہے جو کہ آسٹریلیا اور جاپان کے درمیان سائن ہوا ہے. اب اس ایگریمنٹ کے ساتھ یہ ایک دوسرے کے ملک کو ایک آپس میں جو ہے ایکسرسائزز بھی کر سکتی ہیں, ٹریننگ بھی کر سکتی ہیں. ٹھیک ہے. اب زانگ منگ بیکمز دی سیکرٹری آف SCO شنگھائی کوآپریشن آرگنائزیشن, جس کا پاکستان ممبر بنا تھا 2017 میں, پرماننٹ ممبر بنا تھا along with انڈیا. تو اس وقت اس آرگنائزیشن کے زانگ منگ جو ہیں وہ کیا ہیں؟ سیکرٹری جنرل ہیں. تو یہ چیزیں آپ نے یاد رکھنی ہوتی ہیں. یہ پوچھا جاتا ہے. ایپل بیکمز دا فرسٹ کمپنی ٹو ہٹ 3 ٹریلین مارکیٹ ویلیو 3 ٹریلین مارکیٹ ویلیو آن جنوری 3 2022 میں انہوں نے 3 ٹریلین مارکیٹ ویلیو کو ٹچ کیا ہے. آگے ہم بڑھتے ہیں اور دیکھتے ہیں. پاکستان ایکوائرز 25 J-10C فائٹر جیٹس فرام چائنا. اب ریسنٹلی آپ کو پتہ ہوگا کہ یہ 23 مارچ کی جو ہماری پیریڈ ہوئی تھی اس میں بھی یہ شامل ہوئے تھے, اور اس سے پہلے ایک ایونٹ ہوا تھا جس میں پرائم منسٹر عمران خان نے اس سیرمنی کا حصہ تھے, اس ایونٹ کا حصہ تھے جب یہ پاکستان کو ہینڈ اوور کیے جا رہے تھے. اب یہ جو 25 J-10C ہے, یہ جو طیارہ ہے یہ آپ کے جو انڈیا کا رافیل طیارہ ہے اس کے اگینسٹ میں اس کا کاؤنٹر فائٹر جیٹ ہے جو کہ اس طرز کے جیٹ کا مقابلہ کر سکتا ہے جو کہ انڈیا نے ریسنٹلی فرانس سے شاید جو ہے وہ معاہدہ طے کیا تھا اور رافیل طیارے لیے تھے. تو 25 J-10C جو ہے فائٹر پائلٹس پاکستان نے چائنا سے لیے ہیں. آگے ہم چلتے ہیں. انڈیا ڈیفیٹڈ سری لنکا بائی 9 وکٹس ٹو ون انڈر 19 ایشیا کپ 2021. تو انڈر 19 ایشیا کپ 2021 جو ہے انڈیا نے سری لنکا کو سے جیتا. ٹھیک ہے. G7 2022 سمٹ ول بی ہیلڈ ان جرمنی. ٹھیک ہے. G7 ممالک کا ایک گروپ ہے جن کا جو سمٹ ہے وہ اس سال جرمنی میں منعقد ہوگا. According to the Wall Street Journal, the US spent $14 trillion on wars in last 20 years. تو US نے تقریباً 14 ٹریلین ڈالرز جو ہیں وہ کس پر خرچ کیے ہیں؟ صرف اور صرف وارز پر خرچ کیے ہیں لاسٹ 20 ایئرس پہ. اور یہی وجہ تھی کہ امریکہ نے اپنے آپ کو پل آؤٹ کیا. کہاں سے پل آؤٹ کیا ہے؟ افغانستان وار سے. انہوں نے اپنی فوجیں واپس بلائی کیونکہ ان کی اکانومی تباہ ہونے جا رہی تھی. جتنا وہ خرچ وہاں پر کر رہے تھے تو اس وجہ سے ان کے ملک جو ہے اس کا بڑا لاس ہوتا جا رہا تھا. فرانس ہولڈز دا پریزیڈنسی آف یورپین کاؤنسل فرام جنوری 1 2022. تو یورپین کاؤنسل کی جو پریزیڈنسی ہے وہ اس وقت کب سے فرانس کے پاس ہے؟ کب سے؟ جنوری 1 2022 سے ان کو یہ دے دی گئی ہے. 45 جرنلسٹ ور کلڈ ان 2021. ٹھیک ہے. اکارڈنگ ٹو دا انٹرنیشنل فیڈریشن آف جرنلسٹ. تو تقریباً 45 جرنلسٹ جو ہیں وہ مارے گئے 2021 میں انٹرنیشنل فیڈریشن آف جرنلسٹ کی رپورٹ کے مطابق. اچھا. اسٹار لنک از آپریٹڈ بائی اسپیس ایکس ایجنسی. ٹھیک ہے. اسپیس ایکس ایجنسی جو کہ آپ کو پتہ ہوگا ایلن مسک کی ہے. ٹھیک ہے. وہ اس کو اسٹار لنک کو آپریٹ کر رہی ہے. ٹھیک ہے. تو یہ چیزیں آپ کو پتہ ہونی چاہیے. اور ایلن مسک کون ہے؟ وہ اس وقت دنیا کے امیر ترین شخص ہیں. ٹھیک ہے. اف آئی ایم ناٹ رانگ, کریکٹ می اف آئی ایم. اچھا. ایز آن جنوری 1 2022 7.8 بلین. کیا؟ 7.8 بلین از دی اسٹیمیٹڈ پاپولیشن آف دا ورلڈ. یعنی پوری دنیا کی جو اس وقت آبادی ہے ایز پر US سینسس بیورو وہ ہے تقریباً 7.8 ارب انسانوں کی آبادی ہے اس وقت ایز پر US سینسس بیورو, جنہوں نے یہ رپورٹ جو ہے
1 جنوری 2022 کو شائع کی۔ تو یہ آج کا ہمارا لیکچر تھا ورلڈ کرنٹ افیئرس کے حوالے سے۔ امید کرتا ہوں یہ آپ کو پسند آیا ہوگا، تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے اور بیل آئیکن کے بٹن کو ہٹ کر دیجئے تاکہ آپ کو بر وقت ہمارے لیکچرز مل سکیں۔ تو ملتے ہیں انشاءاللہ جلد ایک نئے لیکچر کے ساتھ، جب تک اپنا بہت خیال رکھے گا۔ اللہ حافظ۔